हालेलुया। मसीह यीशु के अजीम बाबरकत नाम में मैं तमाम नाज़रीन के लिए और तमाम अपने खातों के लिए और दुनिया के अंदर जितने भी लोग बस रहे हैं, मैं उनकी खुदा यीशु के नाज़री के नाम में सलामती चाहता हूँ। मेरा नाम रेवरेंड इरशाद बशीर है और मेरा तल्लुक हाउस ऑफ पेंटिकॉस्टल चर्च फाजिला कॉलोनी शादमान इचरा लाहौर पाकिस्तान से है। और मैं जो है यूपीसी से बिलोंग करता हूँ, यूनाइटेड पेंटिकॉस्टल चर्च से हमारा तल्लुक है। हमारा चर्च जो है वो पाकिस्तान के अंदर एक इलाका इचरा है, वहाँ पे एक बस्ती है फाजिला कॉलोनी के अंदर हम रहकर इस खिदमत के सारे काम को कर रहे हैं। और मैं हाउस ऑफ पेंटिकॉस्टल चर्च का सीनियर खादम हूँ और आज मुझे खुदा ने ये मौका दिया है कि मैं आप लोग के सामने खुदा के कलाम को शेयर कर सकूँ। तो खुदा की मुझे खिदमत करते हुए 25 साल हो गए हैं कि मैं खुदा के काम की इस सारी मनादी कर रहा हूँ मुख्तलिफ जगहों पर और खुदा उनके घर के अंदर। और खुदा ने मुझे एक अपना घर दिया है जिसके अंदर मैं रहकर अपनी कलीसिया की खुदा के लोगों की खिदमत कर रहा हूँ। और मैं खुदा का नहायत ही शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने मुझे ये मौका दिया है कि मैं तमाम नाज़रीन के सामने आकर खुदा उनके नाम की गवाही दे सकूँ, खुदा उनके कलाम की प्रचार कर सकूँ और खुदा उनके नाम को हम जला देने का बायस बन सके। तो मेरे अज़ीज़ों, आज जो मेरे कलाम का अनवान है, मेरा टॉपिक है कि बादशाह जो मेरा और आप लोगों का खुदावन है, जो बादशाहों का बादशाह है, जलाल का बादशाह है, कमाल का बादशाह है, उसको हम कैसे कबूल कर सकते हैं, उसको कैसे पसंद आ सकते हैं, हम उसको कैसे जो है उसके कवानीन को मानते हुए हम उसको पसंद आ सकते हैं। तो आज का टॉपिक है बादशाह में कैसे कबूल कर सकता है। तो उसके पास आने से पहले हमें अपने गुनाहों का इकरार करना होगा। जब हम अपने गुनाहों का इकरार करते हैं तो खुदा के बेटे और बेटियां बन जाते हैं। जैसे खुदा के कलाम के अंदर लिखा है इमसाल की किताब उसका 28 बाब और उसकी 13 में लिखा है कि जो अपने गुनाहों को छुपाता है कामयाब ना होगा, लेकिन जो उनको इकरार करके उनको तर्क करता है उस पर रहमत हो। मेरे अज़ीज़ों, ये गुनाह जो है हमें खुदा के नज़दीक आने से रोकता है। हमने अगर आप चाहते हैं कि खुदा के बेटे और बेटियां बन जाएं, खुदा की कुर्बत हासिल करें, खुदा के नज़दीक आएं, तो सबसे पहले हमें अपने गुनाहों का इकरार करना पड़ेगा। क्योंकि कलाम के अंदर लिखा है ईमान लाना दिल से होता है लेकिन इकरार मुंह से करना पड़ता है। आप अपने गुनाहों का इकरार करें, उनको तर्क करें, फिर देखिए खुदावंद की बरकत वाला हाथ, खुदा का रहमत वाला हाथ आपकी जिंदगियों पर, आपके बच्चों की जिंदगी पर, आपके घर पर, आपके किचन पर, आपके पैसे पर, आपकी कलीसिया पर, आपके मुल्क पर और पूरी दुनिया के अंदर खुदा आपको जो है वो कामयाबी अता करेगा। और जब आप इन गुनाहों को छुपाते हैं तो आप कामयाब कभी नहीं हो सकते, आप उसके बेटे और बेटियां नहीं बन सकते। सबसे पहले आप अपने मुंह से कहें कि मैं गुनहगार हूं, मुझसे गुनाह हुए हैं और खुदावंद तू मुझे माफ कर। जब हम अपने गुनाहों का इकरार करेंगे तो खुदावंद के बेटे बेटियां बन जाएंगे और उस खुदावंद को जो बादशाहों का बादशाह है, जो डॉक्टरों का डॉक्टर है, हकीमों का हकीम है और वही हमारी हिफाजत और निगरानी करने वाला बाप है, वही हमारा मोहकम किला है, वही हमारी चट्टान है, हम उसके पसंद आना शुरू हो जाएंगे। वो हमें अपने बेटे और बेटियां बना लेगा। लेकिन अगर हम अपने गुनाहों को रद्द नहीं करते, उनको तर्क नहीं करते, तो खुदा को पसंद नहीं आ सकता। क्योंकि कलाम के अंदर लिखा है मैं पाक हूं और तुम भी पाक बनो। और खुदा चाहता है कि जैसा मैं हूं वैसे ही मेरे बेटे बेटियां बने। क्योंकि कलाम के अंदर लिखा है कि दरख्त अपने फलों से पहचाना जाता है। अगर खुदा यीशु इस दुनिया में आए और आके मेरे लिए और आपके लिए उसने अपनी जान फिदिये के अंदर दी ताकि मैं इन गुनाहों से खलासी हासिल
کر اس کا بیٹا اور بیٹی بن جاؤں، میں اس کی دلہن بن جاؤں، میں اس کا شاگرد بن جاؤں، میں اس کا بیٹا بن جاؤں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ میں اپنے گناہوں کو ترک کروں، نہ کہ ان کو چھپاؤں۔ اگر خدا کے کلام میں دیکھیں جو ان کو چھپائے گا وہ کامیاب نہیں ہوگا۔ اگر آپ کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ خلاصی حاصل کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ شفا حاصل کرنا چاہتے ہیں، اگر کوئی مقام حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو ضروری ہے کہ ہم اپنے گناہوں کو مت چھپائیں بلکہ ان کا اقرار کریں۔ اور پہلا یوحنا کا عام خط اس کے 4 باب اس کی 16 آیت سے لکھا ہے کہ جو محبت خدا کو ہم سے ہے اس کو ہم جان گئے ہیں اور ہمیں اس کا یقین ہے کہ خدا محبت ہے، اور جو محبت میں قائم رہتا ہے وہ خدا میں قائم رہتا ہے اور خدا اس میں قائم رہتا ہے۔ ہمیں یقین ہے کہ جو محبت خدا کو ہم سے ہے ہم جان گئے ہیں، اور لکھا اس کا ہم یقین بھی کرتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح اس دنیا میں میرے لیے آئے، مر گئے، دفن ہوئے اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے۔ تو لکھا ہے کہ جو محبت میں قائم رہتا ہے وہ خدا میں قائم رہتا ہے۔ خدا سے خالص محبت اگر آپ چاہتے ہیں تو میرے عزیزوں ہمیں اس بادشاہ کو پسند آنا ہے، اس خداوند کو پسند آنا ہے، اس کے لائق ہونا ہے، اس کے کلام کے تمام قوانین کو مانتے ہوئے ہم نے اس سارے کام کو کرنا ہے اور اپنے گناہوں کو ترک کرنا ہے، اس کی محبت کو قبول کرنا ہے۔ اور اس کی محبت دیکھ لیں، اس نے تو ایک پرندے انسان کے لیے اپنی محبت ظاہر کر دی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا اس دنیا کے اندر بخش دیا تاکہ جو کوئی بھی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور اگر اپنے گناہوں کو ساتھ لیے پھریں گے، ان کو ترک نہیں کریں گے، ان کو چھپائیں گے نہیں، تو آپ کو زندگی نہیں مل سکتی۔ اور یہاں پہ لکھا ہے کہ جو خدا کی محبت میں قائم رہتا ہے وہ خدا میں قائم رہتا ہے اور خدا اس میں قائم رہتا ہے۔ خدا کا پاک جو ہمیں محبت کرنا سکھاتا ہے، خدا کی قربت جو ہے ہمیں ایمانداری سکھاتی ہے، خدا کی محبت ہمیں خوشی سکھاتی ہے، خدا کی محبت ہمیں پرہیزگاری بتاتی ہے، ہمیں ہمت بتاتی ہے، اور دکھی، لاچاروں اور غریبوں یتیموں سے محبت کرنا سکھاتی ہے۔ تو اگر آپ اس کو پسند آنا چاہتے ہیں، اگر آپ اس کی قربت حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس بادشاہ کو پسند آنا چاہتے ہیں کہ ہم اس کو کیسے قبول کریں، اس کے لیے ضروری ہے کہ ویسا ہی مزاج رکھیں جیسے مسیح یسوع کا تھا۔ اور مسیح یسوع کا مزاج کیا تھا؟ بدی کے بدلے بدی نہیں کرنی، گالی کے بدلے گالی نہیں دینی، غصہ نہیں کرنا، تفریقے نہیں ڈالنے، جدائیاں نہیں ڈالنی، بدعتیں نہیں کرنی، لڑائیاں نہیں کرنی، جھگڑے نہیں کرنے، ڈانٹ چلانے، بت پرستی اور شراب نوشی نہیں کرنی۔ جب یہ چیزیں ہوں گی ہم خدا کو پسند نہیں آ سکتے، ہم خدا کی بادشاہ کی وارث نہیں ہو سکتے۔ اس بادشاہ کے اندر داخل ہونے کے لیے ہمیں ان تمام چیزوں کو ترک کرنا پڑے گا، ہمیں جو ہے کلام کی روشنی کے اندر چلنا پڑے گا، اور خدا کے پاکوں کی ہدایت کے مطابق چلتے ہوئے ہم اس بادشاہ کو پسند آ سکتے ہیں۔ کیسے؟ ہمارے اندر محبت ہونی چاہیے، ہمارے اندر خوشی ہونی چاہیے، ہمارے اندر پرہیزگاری ہونی چاہیے، تبھی ہم خدا کے بیٹے بیٹیاں بنیں۔ کیونکہ کلام کے اندر لکھا ہے، یوحنا کی انجیل اس کا پہلا باب اس کی 12 آیت ہے، کیا لکھا ہے؟ لیکن جنہوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا۔ جو اسے قبول کر لیتا ہے، جو اپنے گناہ کو ترک کر دیتا ہے، ان کو چھپاتا نہیں، اپنی تمام بری خواہشوں کو جو جسم کے کام ہے، جو دنیا داری کی چیزیں ہیں، ان کو ختم کرتا ہے۔ تو لکھا ہے خدا اسے اپنا فرزند بنا لیتا ہے اور وہ فرزند بننے کا حق بخشتا ہے، اور یہ خدا میرا ہی کر سکتا ہے۔ اگر آپ اس کے بیٹے بیٹیاں بننا چاہتے ہیں تو میرے عزیزو ہمیں خدا کے اس بادشاہ کو جو میرا اور آپ لوگوں کا بادشاہ ہے، جو میرا اور آپ لوگوں کا خالق و مالک ہے، اس کو قبول کرنے کے لیے ہمیں اپنی زندگی کو تبدیل کرنا پڑے گا، ہمیں خدا کے قوانین کے مطابق جو چلنا پڑے گا۔ لکھا ہے کہ انہیں انجیل اس کے 13 باب اس کی 20 آیت میں، جو مجھے قبول کرتا ہے میرے بھیجنے والے کو قبول کرتا ہے۔ یعنی کہ خدا کے بیٹے کو قبول کرنا ہے، آپ نے خدا یسوع کو قبول کرنا ہے اور اس کے کلام پر، اس کے قوانین پر عمل کرنا ہے۔ پھر لکھا ہے پہلا کرنتھیوں اس کے 2 باب اس کی 5 آیت کے اندر، تاکہ تمہارا ایمان انسان کی حکمت پر نہیں
बल्कि खुदा की कुदरत और मुआफ़क़त पर होना चाहिए। हमें खुदा की कुदरत पर यकीन है कि वो शिफा देने वाला है, वो खलासी देने वाला है, वो गुनाहों को हमारे तरक करने वाला है, वो हमें निजात देने वाला है और हमें खलासी देने वाला है। तो मेरे अजीज़ों, हमें खुदा की कुर्बत को हासिल करने के लिए हमें खुदा के कलाम पर अमल करना पड़ेगा। फिर खुदा के कलाम के तरीका यूहन्ना की इंजील उसका 8 बाब और उसकी 31 आयत में बस यीशु ने उन्हें यहूदियों से कहा जिन्होंने उसको यकीन न किया था, अगर तुम मेरे कलाम पर कायम रहोगे तो हकीकत में मेरे शागिर्द ठहरोगे। हमने खुदा के कलाम पर ईमान रखना है, हमने खुदा के कलाम पर भरोसा रखना है, हमें कलाम पर यकीन करना है ताकि हम उस बादशाह को पसंद आ सके। तो मेरे अजीजों, मेरे लिए और आपके लिए मौका है, क्या हम खुदा को बादशाह जो खुदा का बेटा हमें कहता है हम उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर करें? क्या हम दूसरे बादशाह को कबूल कर किए हुए हैं या दूसरे बादशाहों की खिदमत कर रहे हैं, जहाँ दुनिया के दूसरे लोगों की खिदमत कर रहे हैं? मेरे अजीजों, एक ही बादशाह है, वो है यीशु बादशाह, वही जलाल का बादशाह है, वही कमाल का बादशाह है, वही जो है लश्करों का खुदा है, वही जो हमारे लिए जंग करता है, वही जो हमें तवानाई देता है, वही जो हमें निजात देता है, वही जो हमें कुव्वत देता है। उस बादशाह को आप सामने है अपने बदनों से, क्योंकि कलाम के अंदर क्या है, तुम खुदा का मक़दस हो बशर्ते के खुदा का रूह तुम्हें बसा हो। अगर हम उसके रहने की जगह है ये बदन, तो ये बदन पाक और साफ होना चाहिए, तभी आप उसको पसंद आए और तभी हम खुदा के लायक ठहर सकते। ये हमारा बदन खुदा का मक़दस है। ये मक़दस का मतलब रहने की जगह, चर्च बिल्डिंग, और चर्च बिल्डिंग को हमेशा जो है साफ सुथरा रखा जाता है। और जब ये साफ सुथरा होगा, दिल आपका साफ होगा, तो खुदावन का पाक आपके अंदर आएगा, फिर आप खुदा को पसंद आ करेंगे। लेकिन अगर इसके अंदर बुराइयां हैं, लड़ाइयाँ हैं, झगड़े हैं, हसद है, गुस्सा है, तफरीके है, जुदाइयाँ, तो हम उस बात को पसंद नहीं आते। तो मेरे लिए आपके लिए मौका है कि हम खुदा को पसंद आने के लिए हम अपने आप को तब्दील करें, हम खुदा के हुजूर अपने गुनाहों का इकरार करें कि खुदावन मैं गुनहगार हूँ, मुझसे गलतियाँ हुई हैं, मेरे बदन को तब्दील कर, मेरे घर को तब्दील कर, मेरी जिंदगी को तब्दील कर। तो यकीनन खुदावन आपको तब्दील करेगा, क्योंकि लिखा है अगर तू निजात हासिल करेगा तो तेरा गिनाना भी निजात हासिल करेगा। तो खुदा ने हमें ये मौका दिया है कि हम अपने गुनाहों पर नजरसानी कर सकें। अगर हम दुनिया के अंदर रहते हुए गुनाह होता जिंदगी बसर करें, तो मेरे अजीजों, हमें आज इस बात पर सोचना है, हमने उस बादशाह को कबूल करना है। कैसे कबूल करना है? क्या ये दुनिया की चीज़ों को आगे रखकर? अगर आप दुनिया की चीज़ों को पूरी करेंगे तो आप खुदा को कभी भी हासिल नहीं कर सकते, क्योंकि लिखा है दुनिया और उसकी ख्वाहिशें दोनों मिटती जाती हैं, लेकिन जो खुदा पर ईमान रखता है वो अब तक कायम रहेगा। दुनिया की चीज़ें तमाम मिटने वाली हैं, उनका खात्मा होने वाला है, लेकिन खुदा उन पर ईमान रखने वाले हमेशा कायम और दायम रहते हैं। तो मेरे अजीजों, हमें उस बादशाह को कबूल करना चाहिए। बादशाह को पसंद आने के लिए हमें अपने आप को खुदा की ज़िंदगी के अंदर लेना चाहिए, ताकि खुदा का नाम इज्जत और जलाल पाए। तो मेरे अजीजों, मेरे लिए आपके लिए एक सुनहरी मौका है कि हम आएँ, खुदा की ज़िंदगी के अंदर आएँ और खुदा की ज़िंदगी के अंदर अपने आप को आकर दें, ताकि खुदा का नाम इज्जत और जलाल पाए। और कहें खुदा मैं घटूँ तू बढ़े, मैं चुकूँ तो मेरी ज़िंदगी के अंदर नजर आ, ताकि खुदा का नाम इज्जत और जलाल पाए। और खुदा ये सुना से चाहता है कि मैं और आप जो हैं वो खुदा की बेटे बेटियाँ बने। वो किसी की हलाकत नहीं चाहता, वो यही चाहता है कि हर एक इंसान की तौबा तक नौबत हो। खुदा आपको अपने बेटा बनाना चाहता है, बेटी बनाना चाहता है, लेकिन उसके लिए हमें अपनी ज़िंदगी के अंदर गुनाह को तर्क करना होगा, दुनिया की ख्वाहिशों को तर्क करना होगा, दुनिया की तमाम चीज़ें जो हमें खुदा के करीब लाने की वजह से रुकावट का बायस बनती है, हम उन रुकावटों को तोड़ें, उनको ख़त्म करें और खुदा के करीब आए। क्योंकि लिखा अगर तुम उसके करीब जाओगे तो वो तुम्हारे करीब आएगा। हमने खुदा की कुर्बत को हासिल करना है। कैसे करना है? हमने अपनी ज़िंदगी को, गुनाहशुदा ज़िंदगी को ख़त्म करना है, उनको उससे निजात हासिल करनी है। हमने अपने बदनों के लिए खुदा से शिफात करनी, खुदा मुझे अपने जैसे तवानाई दे ताकि मैं तेरे नाम को जलाल देने का बाइस बन सकूँ।
میرے بدن سے تیرے نام کو جلال ہو سکے. میں جب کام کروں, میں جو بھی خدا مجھے سنا سے تیری خدمت کا کام کروں, اس میں تیرے نام کو جلال دینے کا بھائی, میں دوسروں کی بھائی سے برکت کروں اور خدا نے آپ کو برکت بھی دیتا ہے. اسے کہا تم برکت چاہو اور برکت چاہو, کثرت سے برکت چاہو. اور خدا بھی ہے آج بلکہ اب تک یہ سکتا ہے. خدا آپ کو اس زندگی میں کلام کے وسیلہ سے جو آپ لوگوں کے سامنے میں نے رکھا ہے اور خدا نے مجھے دیا کہ ہم مسیح کو, ہم اپنے بادشاہ کو کیسے پسند آ سکتے ہیں, کیسے قبول کر سکتے ہیں. تو میرے عزیزوں, ہم نے خدا کے قوانین کو ماننا ہے. اپنے گناہوں کو ترک کریں, ان کو مت چھپائیں, اپنی حالت کو خدا کے آگے رکھیں. اور خدا آپ کے دل کے ارادوں اور خیالات کو جانتا ہے. وہی آپ کو پاک صاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے, وہی آپ کو نجات دینے کی قدرت رکھتا ہے, وہی گناہوں سے خلاصی دینے کی قدرت رکھتا ہے. تو آئیے ہم سب مل کر ہم اپنے گناہوں کا اقرار کریں تاکہ اس خداوند کو, اس بادشاہ کو پسند آنے والے بن سکیں. خدا کی زندگی میں اس کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہے. اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ آج کا کلام جو آپ لوگ سن رہے ہیں, جو سنا ہے, وہ 30 گنا نہیں, 60 گنا نہیں, بلکہ 100 گنا کا 100 گنا پا لے گے. اور میرا ایمان ہے کہ خدا کا کلام کبھی بے تاثیر ہو کے نہیں لوٹتا, وہ دلوں پر چوٹ کرتا ہے. جو گنہگار ہے آج اس کلام کو سنیں اور خدا ان کے قریب آ جائیں, کیونکہ ہمیشہ کی زندگی میرے خدا کے پاس ہے. اور دنیا کی تمام چیزیں عارضی ہیں, دنیا کی خواہشیں عارضی ہیں, دنیا کے تمام کام عارضی ہیں, لیکن مسیح کی محبت میں جو قائم رہتا ہے وہ اب تک قائم رہتا ہے. پھر خدا کے کلام کے طریقہ ہے, اگر تم مجھ میں قائم رہو, میری باتیں تم میں قائم رہیں, پھر جو چاہو سو مانگو تمہارے لیے ہو جائے گا. یہ ایک وعدہ ہے اپنے لوگوں سے جو وہ گناہوں کا اقرار کرتے ہیں. تو میرے عزیزوں, میری اور آپ کے موقع ہے کہ ہم خدا کے ذرا کے جھکیں, اسی کو سجدہ کریں. وہی تعریف کے لائق ہے, وہی تمجید کے لائق ہے, تاکہ خدا کا نام عزت و جلال پائے. خدا کا زندگی میں اس طرح کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت. خدا ہم سب کو برکت.